सफदर सड़क पर दीवानावार दौड़ता हुआ जा रहा था। मालूम होता था कि उसके दिल में आरज़ुओं का खौफनाक शोला भड़क रहा है। रात के बेहानक सकूत में वो खौफनाक खड्डों और तारीक खाइयों की तरफ झुककर पर भाकू पकारता, मदहोशी में खोए हुए ख्वाबीदा दरख्तों पर भाका पता पूछता, फील नुमा सरकश चट्टानों से उसका हाल दरियाफ्त करता, मगर उसकी आवाज़ संगलाख चट्टानों से टकरा कर हवा में तहलील हो जाती। वो खंडों और खाइयों से सदाए बाज गश्त के सिवा कोई जवाब ना पाता। वो बेताबाना बढ़ता जा रहा था। दो रवैया चट्टानों की बुलंद फसीलें दरमियान पहुंचकर वो महात्मा जीन की तवील कामत मूर्ति के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। यकायक एक बगोला उठा जो काली घाटरियों, मुहीब दरारों और वीरान खंडरों से दर्दनाक आवाज़ पैदा करता हुआ चट्टानों से टकराने लगा। ऐसे मालूम हुआ कि जीन की अजीमुल इज्जत मूर्ति, जिसके पांव तख्तुल हसरा में और सर आसमान से छू रहा था, कांप रही है और उसकी ज्ञान ध्यान में मगन और आसमानी इसरार से वाकफ आंखें उस पर गड़ी हैं। उसके मुकद्दस लबों को जुम्बश हो रही है। ऐन उसी वक़्त एक तारीक अबर ने चांद के मुंह पर नकाब डाल दी। सफदर फिर आगे बढ़ा। अब उसकी हालत सकून पजीर थी। वो हमारी मौजूदगी से आगाह हो चुका था। दमदमे के जीने पर चढ़कर अब वो महल्लात की तरफ बढ़ा। महल्लात तक पहुंचकर वो ज़मीन दोस्त तय खाने में उतर गया। हम उसके पीछे पीछे थे। उसके तय खाने में दाखिल होते ही वही पुरस्रार साया सामने की दीवार पर नमूदार हो गया, मगर अब वो सफदर के साये के करीब ना था, भलका ज़रा फासले पर था। साया इस अंदाज से मुतहरक था जैसे सफदर की कोशिशों पर जोशो मसरत से कांप रहा हो। सफदर अग्निकांड के करीब जाकर हमें मुखातिब करके कहने लगा, आज मुझे महात्मा जी ने अजीब राज बताया है कि मैं आप लोगों को इस मुकद्दस अग्नि का वास्ता देकर पूछता हूं कि मुझे बताओ मैं किसका बेटा हूं। सनसान रात के वहशत खेज सन्नाटे और खौफनाक तहखाने की पुरहोल फिजा में जबकि कई सदियों की एक बचपन रूह अपना स्याह फोटो सामने वाली धुंधली दीवार पर खींच रही थी, हम इस वाक़े को ना छुपा सके। अगर हम गलत बयानी से काम लेते तो शायद ये अक्स हम पर झपट पड़ता। महराबों में से सतूनों के बदे साए कहने दीवारों पर इस तरह पड़ने लगे जैसे आहनी कड़ों के साथ इंसान धड़ लटक रहे हों। हमने कांपते हुए उसके कब्र से बरामद होने के अलावा पुरानी तहरीरों के मुतल्लक भी सब कुछ बता दिया जो वो नहायत मतानत से सुनता रहा। जब हम ये जिक्र कर चुके तो वो चिकन्ना होकर कहने लगा, आपने भी कुछ सुना? हमने तो नफ़ी में जवाब दिया, मगर करीम थरथराते हुए बोला, हाँ मैंने सुना है। अब ये बात उसके मुंह से ही निकली थी कि यकायक एक दिल हला देने वाली डरावनी आवाज़ सुनाई दी। हमारा दिल धक धक करने लगा। उफ, खुदा की पनाह! ये आवाज़ हड्डियों की खड़खड़ाहट की थी जो एक तारीक कोने से सुनाई दे रही थी। मेरी रूह खींच कर आंखों में आ गई। मैं टिकटिकी बांध कर उस कोने की तरफ देखने लगा। मेरा ख्याल था कि अभी एक हड्डियों का ढांचा हमारे सामने आ खड़ा होगा, मगर खुदा का शुक्र है कि ऐसा ना हुआ। अलबत्ता वो दिल खराश खड़खड़ाहट थोड़े थोड़े वक्फे के बाद बेदस्तूर होती रही। सफदर बिल्कुल बेखौफो हरास इस दीवार से कान लगा कर इस आवाज़ को सुन रहा था। आखिरकार उसने कहा,
ضرور اس جگہ کہیں میرے باپ کی ہڈیاں مدفن ہیں۔ دیوار کے پیچھے ٹھوس پہاڑ تھا۔ اس نے دریچہ نما دیوڑی کی طرف، جو دیوار کا تھوڑا سا حصہ خالی تھا، جا کر دیکھنا شروع کیا۔ اس کی جگہ برقی روشنی صاف طور پر نہ پڑتی تھی، اس لیے بہت وقت پیش آئی۔ آخر بڑی مشکل سے اسے دیوار میں ایک چھوٹے سے دروازے کی ڈاٹ نظر آئی، جو بعد میں پتھروں سے چن دی گئی۔ اس ڈاٹ کا درمیانی حصہ بجا کر دیکھنے سے کھوکھلا معلوم ہوتا تھا۔ صدر نے کریم سے اس کا شکاری چاقو لے کر پتھریلی دیوار کھودنا شروع کی اور گھنٹہ بھر کی لگاتار کوشش سے ایک پتھریلی اینٹ نکالنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد وہ ایک سوراخ میں ہاتھ ڈال کر اینٹوں کو زور زور سے اکھاڑنے لگا۔ اس کا خیال صحیح نکلا۔ یہاں کسی زمانے میں ایک الماری بنی ہوئی تھی، جس کا دروازہ ڈیوڑی میں تھا۔ جب دیوار میں کافی سوراخ ہو گیا تو ہم بھی اس کام میں اس کا ہاتھ بٹانے لگے، اور مسلسل محنت کے بعد ہم نے وہ چنی ہوئی ڈاٹ پوری کھول کر رکھ دی۔ یہ ایک الماری کا خانہ تھا، جس میں انسانی ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ تھا۔ صفدر اس ڈھانچے کے قریب دو زانو بیٹھ کر دعا کرنے لگا۔ ہم بھی اس کے ساتھ دعا میں شامل تھے۔ گویا یہ ایک بد نصیب تاجدار کی نماز جنازہ تھی، جو 3 صدیوں کے بعد 4 آدمیوں نے پاتال کی گہرائیوں میں نہایت بے سر و سامانی سے ادا کی۔ دعا کے بعد وہ ہڈیوں کو بوسہ دے کر اٹھا اور گلوگیر آواز میں کہنے لگا، اب ان مقدس ہڈیوں کو یہاں سے کس طرح لے جائیں؟ کریم نے اپنا کمبل زمین پر پھیلا دیا، جس میں سب ہڈیاں اکٹھی کر کے باندھ لی گئیں۔ ہم تہ خانے سے نکل کر بصرت تمام پہاڑی راستہ عبور کر کے نیچے صدر دروازے کے قریب پہنچے۔ بوڑھا چوکیدار ابھی تک اسی طرح سایوں سے باتیں کر رہا تھا۔ ہم چپ چاپ باہر نکل آئے۔ اس واقعے کے بعد دوسرے دن ہم پھر ایک دفعہ سکندرہ آئے، کیونکہ اس فقیر کی مدد سے ان ہڈیوں کو وہاں ٹھکانے لگانا آسان تھا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ رات کے وقت جب کہ آسمان تاریک بادلوں سے گھرا ہوا تھا، کسی ناشاد کی شوئی بخت پر ٹھنڈی سانسیں بھر رہی تھی۔ ایسے معلوم ہوتا تھا کہ صدیوں سے محو آرام شاخی خاندان کی روحیں اپنے ایک فرد کی آمد کے انتظار میں چشمے شوق واہ کیے پرانی قبروں سے جھانک رہی ہیں۔ ہم ان ہڈیوں کو کفن میں باندھ کر وہاں لے گئے۔ بوڑھا فقیر اور کریم ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے قبرستان میں گڑھا کھود رکھا تھا، جہاں اس گمنام تاجدار کی پامال شدہ ہڈیوں کو دبا دیا گیا۔ صفدر نے اپنی ماں کی شکستہ قبر بھی دیکھی۔ اس کی حالت دیکھ کر وہ بہت ازردہ ہوا۔ میں نے فوراً اس کی مرمت کا انتظام کر دیا۔ دوسرے دن شام تک مرمت ہو گئی۔ شام کے قریب ہم اسے واپس لائے تو وہ بالکل پاگل ہو چکا تھا۔ اسے بڑی مشکل سے سلا دیا گیا، مگر آدھی رات کو میری آنکھ کھلی تو صفدر بستر پر موجود نہ تھا۔ میں نے بدحواسی سے وسیم اور کریم کو جگایا اور اس کی تلاش شروع کی۔ رات سخت اندھیری تھی، ہاتھ پسارے کچھ سجائی نہ دیتا تھا۔ جھکڑ کے تھپیڑے ہمیں دھکیل دھکیل کر پیچھے ہٹا رہے تھے۔
आंधी का गुबार हमारा रास्ता रोकने के दर पे था और दरख्त गैज़ो गज़ब से दोहरे होकर हमें पकड़ने को दौड़ रहे थे। हम उसकी तलाश में कब्रिस्तान की तरफ रवाना थे। सुबह तक हम सरगर्दा रहे। सुबह के वक़्त एक झाड़ी के करीब हमें सफदर के पाँव का एक बूट पड़ा मिला। बूट देखकर हमें कुछ तसल्ली हुई। करीम कहने लगा, वो कहीं करीबो जवार में ही होगा और ज़रूर अपनी माँ की कब्र पर आएगा। यहाँ उसका इंतज़ार करना चाहिए। उसकी माँ की कब्र देखकर हमें बहुत हैरत हुई। उस नई बनी हुई कब्र के ऐन दरमियान एक लंबी लकीर नमूदार हो रही थी। गोया मालूम होता था कि कब्र शक होकर दोबारा मिली है। मैं गहरी सोच में पड़ गया। यकायक मेरी नज़र एक अजीब चीज़ पर पड़ी। इंतहाई रंजो गम से मेरी चीखें निकल गई। सरहाने के करीब कब्र की लकीर नुमा दराज से सफदर के कोट का कोना बाहर लटक रहा था। गोया वो अपनी माँ से मिल चुका था। Come and fly away with me. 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 Come and fly